बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने नया बंगला बनवाया और इसमें काम के लिए एक मुलाजमा रखी जो बेवा थी। हैरत वाली बात यह थी कि जब भी रात होती बंगले से दर्दनाक रोने की आवाज़ आती। एक दिन मैंने आवाज़ का ताकुब किया तो देखकर मेरे कदमों से ज़मीन निकल गई, क्योंकि मुझे सोए हुए अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि जब फिर से एक गैर मामूली आवाज़ पर मेरी आंख खुल गई। रात के एक मखसूस पहर पे जब ये आवाज़ सुनाई देती तो मैं खौफजदा सा हो जाता था, क्योंकि मुझे वैसे भी इस घर में आए हुए कुछ ही दिन हुए थे और यहाँ पर इस तरह की गैर मामूली आवाज़ सुनाई देना मुझे खौफजदा कर देता था। मैं एकदम उठ खड़ा हुआ और कमरे से बाहर निकल आया। इस वक्त सारे घर पर एक खामोशी थी, लेकिन दर्द से सुनाई देने वाली ये आवाज़ मुझे खौफजदा कर रही थी और वहशतनाक सुनाटे हुए को एक अजीब पुरअसरार माहौल बनाकर अता कर रही थी। मैं घबरा सा गया और टीवी लॉन्च की सब लाइट्स को ऑन कर दिया। रोज़ाना इस वक्त मुझे ये आवाज़ सुनाई देती और फिर कितनी ही देर तक इसी तरह जारी रहती। शुरू शुरू में तो मैंने इस आवाज़ को नज़रअंदाज किया था और फिर मैं ये सोचने पर मजबूर हो गया कि आखिर रोज़ाना रात को एक ही तरह की आवाज़ क्यों सुनाई देती है। किसी के रोने की आवाज़ इतनी शिद्दत से होती थी कि मेरा दिल घबरा जाता था। कोई रोज़ इसी वक्त पर रोता था और इसकी आवाज़ में दुख और दर्द शामिल था। रिकत अमेज़ अंदाज में रोने वाला रोज़ाना अपने मखसूस वक्त पर रोना शुरू कर देता और फिर काफ़ी देर तक इसकी आवाज़ मुझे भी डिस्टर्ब करती रहती थी। मुझे नहीं मालूम था कि आखिर ये कौन है, लेकिन आज मैंने सोच लिया था कि मैं ये रोज़ रोज़ का मसला ख़त्म कर दूंगा और ये जानने की कोशिश करूंगा कि आखिर ये रोने वाला कौन है और इसके रोने की क्या वजह है। आखिर इसे क्या दुख है। यही सोचकर मैंने इस आवाज़ की सिमत में चलना शुरू किया और चलते चलते मैं अपने बंगले की तरफ आ गया, जहाँ पर सर्वेंट क्वार्टर बने हुए थे। एक कतार में 4 सर्वेंट क्वार्टर मौजूद थे जो घर के मुलाजमीन के लिए बनवाए हुए थे। रोने की आवाज़ यही करीब से ही कहीं आ रही थी। मुझे हैरत का झटका लगा, क्योंकि इस सर्वेंट क्वार्टर में अभी एक मुलाजमा और एक चौकीदार ही मुकीम थे। बाकी मुलाजमीन अभी रखे नहीं थे, क्योंकि मैं नया नया यहाँ पर शिफ्ट हुआ था। मैं कन्फ्यूज सा थोड़ा सा आगे बढ़ा तो एक घरेलू मुलाजमा के सर्वेंट क्वार्टर से ये आवाज़ आती हुई सुनाई दी। मैं हैरान रह गया, क्योंकि वो मुलाजमा थोड़ी बड़ी उम्र की थी और इसे मैंने थोड़े दिन पहले ही अपने घर पर काम के लिए रखा था। मैंने यूं ही बेख्तियारी में सर्वेंट क्वार्टर के दरवाजे पर हाथ रखा तो दरवाज़ा लॉक नहीं था। मेरे हल्के से दबाव से वो खुलता चला गया और अंदर का मंजर देखकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मेरा नाम शाहिद है और मेरी उम्र इस वक्त तकरीबन 40 वर्ष है। मैं लेदर का काम करता हूँ और मेरी लेदर का सामान बनाने की एक बहुत बड़ी फैक्ट्री है। अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ मेरे पास है। मेरे घर में बीवी और 2 बच्चे मौजूद हैं, जबकि मेरी वालदा भी मेरे साथ ही होती हैं। मैं पहले तो अपने आबाई घर में रहता था, अपनी बीवी और अपनी माँ के साथ मैं खुशियों भरी ज़िंदगी गुजार रहा था। लेकिन जैसे जैसे मेरे काम में बरकत पड़ती गई और लेदर का काम अरूज पर पहुंच गया, तो मेरे घर में जैसे दौलत बरसना शुरू हो गई थी। मेरे हालात पहले से बहुत अच्छे हो गए थे। इसीलिए मैंने सोच लिया था कि अब इस मोहल्ले से निकलकर एक अच्छे और पोश इलाके में घर ले लूँगा। इसीलिए मैंने शहर के एक महंगे और पोश इलाके में एक प्लॉट ले लिया। मेरी बीवी को भी मैंने अभी इस बारे में नहीं बताया था। मैं इन लोगों को सरप्राइज़ देना चाहता था, इसीलिए चुपके चुपके वहाँ पर तामीर शुरू करवा दी। तकरीबन 1 साल में वो घर मुकम्मल तौर पर तैयार हो गया था। वो मेरे ख्वाबों का महल था, जिसमें मैंने हर चीज़ अपनी पसंद से लगवाई थी और जिस तरह का कार मैं चाहता था वो बिल्कुल वैसा ही तैयार हुआ था। जिस दिन वो घर मुकम्मल तौर पर तैयार हो गया, इसी दिन मैंने अपनी अम्मी और बीवी से कहा कि आज आप लोग तैयार रहना, हमें शाम को किसी के घर पे जाना है और खाना हम वहीं पर खाएंगे। मेरी बात सुनकर मेरी वालदा कहने लगी, बेटा मुझे तो घर पर ही रहने देना, मेरी बूढ़ी हड्डियों में इतना दम नहीं है कि मैं यूं ही इधर उधर फिरती रहूं।
तुम लोग जाओ, इंजॉय करो। लेकिन मैंने वालिदा से इशरार किया और कहा, नहीं अम्मी जान, आप हमारे साथ ही जाएंगी। उन्होंने ख़ास तौर पर आपके लिए ताकीद की थी कि आपको ज़रूर साथ लेकर आऊं। मैंने अपनी वालिदा से कहा तो वो थोड़े से इशरार के बाद मान गईं और शाम को मैं इन लोगों को लेकर निकल खड़ा हुआ। इस वक्त मेरे दिल में बहुत उम्मीदें थीं और मेरा अंग अंग महक रहा था, जबकि रास्ते में मेरी बीवी कहने लगी, अरे हमने इनके घर ले जाने के लिए तो कुछ लिया ही नहीं। मेरे ख्याल में यहाँ से बेकरी से कुछ ले जाते हैं। अगर इनके घर बच्चे हैं तो केक वगैरह ले ले। मेरी बीवी ने जब मुझसे कहा तो मैंने भी कुछ सोचकर एक मारूफ बेकरी पर अपनी गाड़ी रोकी और वहां से एक बहुत बड़ा केक ले लिया। मैं आज बहुत खुश था क्योंकि मेरी मंजिल सिर्फ चंद कदम ही दूर थी। अम्मा और अपनी बीवी और दोनों बच्चों को लेकर जब मैं इस घर में पहुंचा तो इतना बड़ा घर और इतने खूबसूरत अंदाज में सजा हुआ देखकर वो लोग भी बहुत खुश हुए। घर देखकर मेरी बीवी कहने लगी, अरे आपके दोस्त तो बहुत अमीर हैं, इतना बड़ा घर है इनका। इसने बड़े मरूब से अंदाज में कहा तो मैंने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ इतना बड़ा घर है, वाकई बहुत अमीर हैं। ये कहकर मैं इन दोनों को अंदर ले आया, लेकिन खाली टीवी लॉन्च देखकर वो कहने लगी, यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, क्या वो लोग घर पर ही हैं कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर तो सन्नाटा महसूस हो रहा है। मेरी बीवी ने जब मुझसे कहा तो मैं बोला, यहाँ पर आप लोग तो हैं ना, ये घर आप लोगों का है और मैं आज आपको नया घर दिखाने के लिए लेकर आया हूँ। कल से हम यहाँ पर शिफ्ट हो रहे हैं। मेरी बात सुनकर अम्मा तो हैरान रह गईं, जबकि मेरी बीवी बेयकीनी भरी निगाहों से मेरी तरफ देख रही थी। लेकिन बच्चे खुशी से इधर उधर उछल कूद कर रहे थे और नए घर की हर चीज को शौक से देख रहे थे। जबकि बीवी कहने लगी, सच सच बताएं, ये क्या मामला है? ये तो घर बहुत महंगा है, आप कैसे इतना महंगा घर ले सकते हैं? मेरी माँ भी मुझसे यही सवाल कर रही थी। तभी मैंने कहा, अम्मा पिछले 1 साल से मेरा बिजनेस बहुत अच्छा जा रहा है और मुझे अच्छा खासा मुनाफा हो रहा है। मैंने सोच लिया था कि इस मुनाफे से मुझे सबसे पहले आप लोगों के लिए अपने ख्वाबों का घर बनाना है और मैं पिछले 1 साल से इस घर को बना रहा हूँ और अब आज मेरी मेहनत वसूल हो गई। मैंने इस घर की हर चीज़ अपनी मर्ज़ी से बनवाई है और आज मुझे बेहद खुशी हो रही है कि मैं आप लोगों को इस घर में ले आया हूँ। मैंने अम्मा और अपनी बीवी से कहा तो वो बेहद हैरान हुए, आंखों में आंसू भर लाईं और दोनों की आंखों से खुशी के आंसू बहने लगे। बेख्तियार मैंने इन दोनों को अपने सीने से लगाया और कहा, ये सब आप लोगों की दुआओं का और मोहब्बत का नतीजा है। इसके बाद मैंने खुशी खुशी इन्हें सारा घर दिखाया, अम्मा का कमरा, हमारा कमरा, बच्चों का कमरा। वो हर चीज़ इन्हें बेहद पसंद आई थी। सारा घर फिरने के बाद भी जैसे वो लोग बेयकीनी की कैफियत में थे और मैं समझ सकता था कि एक 5 मरले के छोटे से घर से निकलने के बाद एक कनाल का ये खूबसूरत लग्जरी बंगला इन्हें कितना बड़ा लग रहा होगा। ये इलाका भी बहुत महंगा था और शहर के पोश एरिया में आता था। वहाँ पर हम सब ने मिलकर वही केक काटा जो रास्ते से लिया था और फिर इस केक से अपना मुंह मीठा किया। अभी तो मैंने सिर्फ एक चौकीदार को ही रखा था, वही इस घर की निगरानी के लिए मौजूद था। इसे भी अपनी खुशी में शामिल किया और फिर जब मैं घर जाने के लिए निकला तो कुछ ख्याल आने पर मैंने चौकीदार से कहा, अरे खुदा बख्श, तुम्हें घर के कामों के लिए मुलाजमा का कहा था, क्या तुमने बंदोबस्त कर लिया है? तभी वो बोला, जी साहब बंदोबस्त हो गया है, वो आज शाम को यहाँ या कल आ जाएगी, आप बेफिक्र रहे। खुदा बख्श ने मुझे तसल्ली देते हुए कहा। तो मैंने सर हिला दिया और इसे अच्छी तरह सारे दरवाजे बंद करने का कहकर घर वापस आने के लिए निकल खड़ा हुआ। मेरे घर वालों की बेयकीनी अभी तक ख़त्म नहीं हुई थी जब तक वो लोग यहाँ पर शिफ्ट नहीं हो गए और कुछ दिन गुजारने के बाद जैसे इन्हें फिर इस बात का अंदाज़ा हुआ था कि वाकई ये घर इन्हीं का ही है। हमारे शिफ्ट होने के कुछ देर के बाद ही खुदा बख्श एक औरत को लेकर घर में दाखिल हुआ और कहने लगा, साहिब ये वही औरत है जिसके बारे में मैंने आपसे बात की थी। ये अकेली अब से ये इस घर का सारा काम करेगी।
आप इसे काम समझा दीजिएगा। इसका नाम राशिदा है। खुदा बख्श ने मुझे चंद ज़रूरी बातें बताईं और खुद वहाँ से चला गया। इसकी गेट के ऊपर ड्यूटी थी, जबकि राशिदा को देखकर मैंने इससे चंद सवाल किए, क्योंकि मैं यहाँ पर किसी भी मुलाजिम को ऐसे नहीं रख सकता था जब तक वो मुझे भरोसे के काबिल ना लगता हो। राशिदा ने मुझसे मुत्तमिन से अंदाज में जवाब दिया तो मैंने इसे कहा, देखो, यहाँ पर तुम्हें काम करना है, मैं तुम्हें रहाइश भी दूंगा, लेकिन मेरे सिर्फ एक ही डिमांड है कि तुम्हें यहाँ का वफादार रहना है। जब तक यहाँ पर काम करोगी, इस घर को अपना घर समझते हुए इसकी वैसे ही हिफाजत करोगी जैसे अपने घर की करती हो। राशिदा ने आहिस्ता से सर हिला दिया और कहने लगी, साहिब, आप इस बात की तरफ से बेफिक्र रहे, मैं बदनीयत या चोर नहीं हूँ। राशिदा की बात से मुझे तसल्ली हो गई थी। वो तकरीबन 35 से 40 वर्ष की एक औरत थी। मैंने इसके घरेलू हालात जानने में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाई थी, लेकिन ये शुक्र था कि मुझे एक भरोसामंद मुलाजमा मिल गई थी, चूँकि वो खुदा बख्श के रेफरेंस से आई थी और खुदा बख्श पिछले 1 साल से इस बंगले की हिफाजत की जिम्मेदारी निभा रहा था और मुझे इसके ऊपर पूरा यकीन था कि वो यूं ही मुंह उठाकर किसी औरत को नहीं लेकर आया होगा। राशिदा ने घर में काम करना शुरू कर दिया था और आज इसका पहला दिन था। अभी वो काम को समझ ही रही थी, लेकिन जैसे ही रात हुई तो सब अपने अपने कमरों में सोने के लिए जा चुके थे। तकरीबन रात 11 बजे के करीब मेरी आंख अजीब सी आवाज़ से खुली। आज चूंकि इस घर में मेरा पहला दिन था, इसीलिए मेरे हवास काफ़ी चुकन्ने थे और मैं थोड़ा घबराया हुआ भी था। लेकिन ये आवाज़ सुनकर मैं डर भी गया। एकदम मैं उठ बैठा, घड़ी पर नज़र डाली तो इस वक्त 12 बजने वाले थे। मैंने बेइख्तियार सोचा, ये कैसी आवाज़ है? इस वक्त कौन रो रहा है? अपने आप से सवाल करता हुआ मैं उठकर टीवी लाउंज में आ गया। यहाँ पर एक मदम सी लाइट ऑन थी। मैंने बाकी लाइट्स भी जला दी और इर्द गिर्द देखने लगा, लेकिन आवाज़ का माखिस समझ नहीं आ रहा था। यूं लग रहा था जैसी आवाज़ दूर से आ रही थी। तभी मैं कुछ देर खड़ा सोचता रहा और फिर जब कुछ देर के लिए आवाज़ मदम होते हुए ख़त्म हो गई तो मैं भी अपने कमरे में चला आया, लेकिन बाकी की सारी रात बेचैनी में गुजरी थी। इस आवाज़ की मुझे अभी तक समझ नहीं आई थी कि ये कहाँ से आ रही थी और कौन ऐसे रो रहा था। अगले दिन सुबह के वक़्त नींद पूरी ना होने की वजह से मेरे सर में दर्द था। इसी वजह से मैं दफ़्तर भी लेट गया। लेकिन बार-बार दिमाग में वो आवाज़ हथौड़े की तरह बरस रही थी और एक नए घर में इस तरह की आवाज़ सुनाई देना इंतहाई खौफज़दा कर देने वाला अमल था। अगली रात भी तकरीबन 12 बजे के करीब यही आवाज़ सुनाई दी तो मैं फिर बेचैनी से उठ बैठा। इर्द गिर्द हर जगह निगाह दौड़ाई, लेकिन कोई भी रोता हुआ दिखाई नहीं दिया। मैं समझ नहीं पा रहा था कि आखिर कौन है जो रोज़ इस वक्त रोने लगता है और फिर अपने दर्द भरे अंदाज में रोकर कुछ देर के लिए चुप कर जाता है। आखिर कौन ऐसे कर रहा है? क्या कोई मुझे डरा रहा है या कोई हमें यहाँ से भगाना चाहता है? तरह तरह के ख्याल और वसवसे मुझे सताए जा रहे थे। इसीलिए मैंने कुरानी आयत को ऊंची आवाज़ में पढ़ना शुरू कर दिया, क्योंकि मेरा ख्याल था कि अगर यहाँ पर कोई चीज़ ऐसी हुई थी तो वो मुझे कोई नुकसान पहुँचाए बगैर यहाँ से चली जाएगी। और कुछ देर के बाद रोज़ की तरह ही वो आवाज़ ख़त्म होते हुए ख़त्म हो गई और मैं फिर से मुत्तमिन हो गया। लेकिन अगले दिन फिर से वही आवाज़ और ऐसा मुसलसल 4-5 दिन से हो रहा था और मैं तो अब जैसे पागल होने वाला था। लेकिन आज जब ये आवाज़ सुनाई दी तो मैंने सोच लिया था कि मुझे हर हाल में मालूम करना है कि आखिर ये आवाज़ कहाँ से आती है और किसकी है। यही सोचकर मैं अपने कमरे में निकल खड़ा हुआ और टीवी लॉन्च की सारी लाइट्स ऑन कर दी और बाहर लॉन में निकल आया। लॉन में भी मुझे कोई दिखाई नहीं दे रहा था। खुदा बख्श गेट पर अपनी ड्यूटी दे रहा था, जबकि मैं इस आवाज़ की सिमत में चलता हुआ लॉन से घूमकर बंगले की पिछली तरफ आ गया।
اور وہ آواز یہیں کہیں سے آ رہی تھی، اور اس بات پر مجھے سب سے زیادہ حیرت تھی۔ اور جب میں اس ملازم راستہ کے کوارٹر کے دروازے پر پہنچا تو پتہ چلا کہ یہ رونے کی آواز اسی کوارٹر سے آ رہی ہے۔ میں نے بے اختیار دروازے پر ہاتھ رکھ دیا تو وہ کھلتا چلا گیا، اور اندر کے منظر نے مجھے حیران کر دیا۔ ملازمہ راستہ اس وقت کسی تصویر کو اپنے سینے سے لگائے ہوئے شدت سے رو رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بند تھیں اور آنکھوں سے آنسو بہہ کر اس کے گریبان میں جذب ہو رہے تھے۔ اس کے رونے میں اتنی شدت، اتنی تڑپ تھی کہ بے اختیار میری بھی آنکھیں بھیگ گئیں۔ میں بے اختیار آگے بڑھا اور پوچھا، راشدہ کیا بات ہے؟ تم ایسے کیوں رو رہی ہو؟ میری آواز سن کر جیسے وہ ڈر گئی اور ایک دم گھبرا کر بولی، وہ صاحب بس یوں ہی۔ یہ کہتے ہوئے راستہ نے اپنے ہاتھوں کی پشت سے اپنے آنسو صاف کیے۔ اس کے ہاتھ میں جو تصویر پکڑی ہوئی تھی اسے چھپا دیا۔ تبھی میں آگے بڑھا اور آہستہ سے اس کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، راشدہ مجھے اپنا بھائی سمجھو، بتاؤ کیا بات ہے؟ تم ایسے کیوں رو رہی ہو؟ روز تمہارے رونے کی آواز مجھے نیند سے جگا دیتی ہے، اور میں پریشان ہوتا ہوں کہ نہ جانے کون اتنے دکھ سے رو رہا ہے۔ مجھے بتاؤ کیا بات ہے، شاید میں تمہاری کسی کام آ سکوں۔ میں نے راستہ کو حوصلہ دیتے ہوئے جب اسے کہا تو ایک دم اس کی آنکھیں چھلک پڑیں اور وہ کہنے لگی، صاحب دراصل میں جب چھوٹی سی تھی تو ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے۔ مجھے میرے ماموں اور مامی نے پالا، میں ان کے پاس رہی، ان کے گھر میں ملازمت کی حیثیت اختیار کیے رکھی، ان کے سارے کام کرتی۔ جب 18 برس کی ہوئی تو مامی نے میرا رشتہ ایک غریب گھرانے میں ایک بڑی عمر کے مرد سے طے کر دیا اور میرا بوجھ جیسے سر سے اتار پھینکا۔ میں اسی میں خوش تھی کہ چلو مجھے مامی کی غلامی سے تو آزادی ملی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ میری خوشیوں کی مدت اتنی مختصر ہوگی۔ ابھی کچھ عرصہ ہی گزرا تھا کہ میرا شوہر اس دنیا سے چل بسا۔ اسے اچانک ہی کسی موذی مرض نے گھیر لیا تھا جس سے وہ بچ نہیں پایا۔ بہت علاج کروایا لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ اس وقت میں 5 ماہ کی حاملہ تھی۔ شوہر کے مرنے کے بعد کا وقت میرے اوپر بہت زیادہ کٹھن اور تکلیف دہ تھا، کیونکہ میرے سسرال والوں نے مجھے سبز قدم اور منحوس کہہ کر گھر سے نکال دیا تھا۔ ماموں مامی کے گھر پر آئی تو ان کے دلوں میں بھی میرے لیے کوئی گنجائش نہیں تھی۔ انہوں نے بھی مجھے گھر میں رکھنا قبول نہیں کیا۔ میں ایسی حالت میں کہاں جاتی؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ تبھی میں اپنی ایک سہیلی کے گھر پر چلی آئی تو اس نے مجھ سے اپنے گھر پر پناہ دی اور چھت پر بنا ہوا ایک چھوٹا سا کمرہ مجھے رہنے کے لیے دے دیا۔ میرے لیے یہی غنیمت تھا۔ میں نے وہ 4 مہینے بڑے مشکل سے گزارے تھے۔ میرے گھر میں بیٹا پیدا ہوا تو میں خوش ہو گئی تھی کہ چلو اس سارے زمانے میں میرا کوئی تو اپنا ہے۔ میں اس بچے کو بڑی لگن سے پالنے لگی۔ اس دوران میں نے ارد گرد کے گھروں کا کام پکڑ لیا تھا۔ کسی کے گھر صفائی کرنے جاتی تو کسی کے کپڑے دھونے اور کہیں پر کھانا پکانے جاتی۔ یوں مجھے سارا دن وہیں پر لگ جاتا تھا۔ میرا بیٹا چونکہ چھوٹا تھا تو وہ میرے ساتھ ساتھ ہی رہتا تھا، لیکن وہ تقریباً 4-5 برس کا جب ہوا تو میں ایک دن ایک گھر میں کام کر رہی تھی۔ مجھے پتہ نہیں چلا کہ میرا بیٹا کب گلی میں نکل گیا ہے۔ اس کے بعد اسے کافی وقت ہو گیا لیکن وہ واپس نہیں آیا۔ جب تک مجھے اس بات کا احساس ہوا تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ میں دیوانوں کی طرح اسے گلیوں میں ڈھونڈتی پھرتی رہی، مساجد میں اعلان کروائے، ہر جگہ پتہ کروایا، لیکن کہیں سے میرا بچہ نہیں ملا۔ میں نے بہت کوشش کی، روئی، تڑپی، تھانے جا کر رپورٹ کروانے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے کوئی رپورٹ درج نہیں کی، بلکہ ان کا کہنا تھا بچوں کے ساتھ کہیں بھی کھیل رہا ہوگا، خود ہی واپس آ جائے گا۔ لیکن وہ ساری رات گزر گئی، اگلا دن بھی گزر گیا، میرے بچے کا کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا۔ مجھے تو جیسے نیم پاگل سی ہو گئی تھی، زندگی سے دل ہی اٹھ گیا تھا۔ پہلے ماں باپ چھوڑ گئے، پھر ماموں مامی نے بوجھ کی طرح اتار کر پھینک دیا۔ شوہر کا ساتھ ملا تو وہ بھی بہت مختصر نکلا، وہ بھی اسی بھری دنیا میں اکیلا چھوٹ گیا۔ بیٹا پیدا ہوا تو سوچا کہ یہ تو میرا سہارا بنے گا، میری زندگی کا واحد رشتہ۔
وہ بیٹا ہی تھا، لیکن وہ بھی کہیں کھو گیا۔ مجھے تو اپنی بدقسمتی پر پورا یقین تھا، لیکن میری دوست نے میرا بہت ساتھ دیا۔ وہ مجھے سمجھاتی رہتی اور اسی کی بدولت میں زندگی کی طرف واپس لوٹ کر آئی۔ مجھے امید ہونے لگی تھی کہ شاید کبھی میرا بیٹا مجھے واپس مل جائے۔ آج اسے کھوئے ہوئے 10 برس ہو چکے ہیں۔ جب وہ کھویا تھا تو 4 برس کا تھا اور اب 14 برس کا ہوگا۔ لیکن میں ماں ہوں، میں روزانہ رات کو اسے یاد کرتی ہوں اور یاد کرتے کرتے کب رونے لگتی ہوں مجھے خبر نہیں ہوتی۔ میں کیسے اسے بھول سکتی ہوں، کیونکہ میرے دل کو پورا یقین ہے کہ وہ زندہ ہے اور جہاں کہیں بھی ہے صحیح سلامت ہے۔ راشدہ نے بڑے دکھ بھرے انداز میں آنسوؤں کے ساتھ اپنی کہانی مکمل کی تو میرا دل بھی جیسے گہرے دکھ میں مبتلا ہو گیا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس عورت نے اتنے زیادہ غم دیکھے ہوں گے اور پہاڑ جیسا حوصلہ اپنے اندر چھپائے ہوئے بیٹھی ہے۔ بہرحال میں نے اسے تسلی دی اور کہا، راشدہ، مجھے یقین ہے کہ اللہ تمہاری امید کو نا امیدی میں نہیں بدلے گا، بلکہ تمہارا بیٹا تم سے ضرور ملائے گا۔ میں کوشش کروں گا کہ اگر اس معاملے میں تمہارے لیے کچھ کر سکا تو ضرور کروں گا۔ مجھے بہت خوشی ہوگی کہ میں تمہارے کسی کام آیا۔ آئندہ تم اسے یاد کر کے رونا مت۔ میں یہ کہہ کر وہاں سے اٹھ آیا۔ راشدہ کی باتیں میرے دماغ میں چکرا رہی تھیں اور دل اس کے دکھ پر بوجھل محسوس ہو رہا تھا۔ اگلے چند دن تو بہت اہم گزرے تھے، کیونکہ نئے گھر کی شفٹنگ کے بعد میں نے ابھی تک اپنے رشتہ داروں اور دوست احباب کو گھر پر انوائٹ نہیں کیا تھا۔ میں ایک بڑے پیمانے پر تقریباً منعقد کرنا چاہتا تھا تاکہ سب ایک ہی بار گھر آئیں اور گھر کے سلسلے میں ایک تقریب ہو جائے۔ اسی طرح سب مل بیٹھیں گے تو اچھا بھی لگے گا۔ اس لیے اگلے چند دن اسی تقریب کے انتظامات میں گزر گئے اور آج بالآخر وہ دن آن پہنچا تھا جب ایک ایک کر کے سب مہمان گھر میں آ رہے تھے اور میری بیوی بڑی خوش دلی سے انہیں گیٹ پر ریسیو کر رہے تھے۔ تبھی میرا بزنس پارٹنر بلال بھی چلا آیا۔ اس کے ساتھ اس کی بیوی اور ایک 14 سالہ بیٹا بھی تھا، تو میں نے بڑی خوش دلی سے اسے ریسیو کیا۔ میں نے بیگم سے بھی اس کا تعارف کروایا تو وہ بھی بڑی خوش دلی سے اس سے ملی۔ بلال کی بیوی اور میری بیوی گپ شپ کرنے لگ گئے تو میں بلال کو لے کر آگے بڑھ گیا۔ تقریباً مہمان آ چکے تھے اور اب بس کھانا شروع ہونے والا تھا۔ تبھی ایک دم سے راشدہ گھبرائی ہوئی سی میرے پاس آئی اور کہنے لگی، صاحب ذرا میری بات سنیے گا۔ راشدہ نے مجھے کہا تو اس کا انداز مجھے کچھ غیر معمولی سا لگا۔ میں بلال سے معذرت کرتا ہوا اس کے پاس آیا اور پوچھا، کیا بات ہے راشدہ؟ تم اتنی پریشان کیوں دکھائی دے رہی ہو؟ سب خیریت تو ہے نا؟ میرے پوچھنے پر وہ کہنے لگی، صاحب وہ جو سامنے نیلی پینٹ اور پیلی شرٹ میں لڑکا ہے وہ کون ہے؟ راشدہ نے ایک طرف اشارہ کیا تو میں نے اس کی انگلی کی سمت میں دیکھا تو وہاں پر ایک 14 سالہ بچہ کھڑا تھا۔ میں نے اس بچے کو دیکھ کر کہا، ارے وہ تو میرے دوست بلال کا بیٹا ہے۔ کیوں، کیا ہوا؟ تبھی وہ آنکھوں میں آنسو بھر لائی اور روتے ہوئے کہنے لگی، صاحب نہیں، وہ بلال کا بیٹا نہیں ہے، وہ میرا بیٹا ہے، وہ میرا بچہ ہے، میرا احمد ہے۔ راشدہ کی بات سن کر میں جیسے سکتے میں آ گیا اور اسے کہا، راشدہ تم ہوش میں تو ہو؟ وہ تمہارا احمد کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بلال کا بیٹا ہے۔ یقیناً تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ لیکن راشدہ بولی، نہیں صاحب، مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی۔ احمد کے کان کے پاس ایک بڑا سا کالا نشان تھا، آپ دیکھیں اس لڑکی کے بھی ویسا ہی نشان ہے۔ میں آپ کو احمد کی فوٹو لا کر دکھاتی ہوں، تب آپ کو یقین آئے گا۔ یہ کہہ کر راشدہ فوراً بھاگتے ہوئے اپنے کوارٹر میں گئی اور کچھ ہی دیر کے بعد احمد کی فوٹو لا کر دکھائی تو ہو بہو ویسا ہی نشان اس فوٹو میں بھی موجود تھا جیسا بلال کے بیٹے کے چہرے کے اوپر تھا۔ میں خود جیسے پریشان ہو گیا تھا۔ تبھی راشدہ ایک دم میرے آگے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی اور کہنے لگی، صاحب ایک بار اپنے دوست سے پوچھیں، میں اچھی طرح جانتی ہوں کہ وہ بچہ میرا احمد ہے، وہ آپ کے دوست کا بیٹا نہیں ہے۔ ایک بار صرف ایک بار میری خاطر اس سے پوچھ لیں۔ راشدہ کی منتوں سماجتوں نے میرے دل میں عجیب سا اثر کیا۔
تو میں نے سر ہلا دیا اور بلال کو لے کر اس کے پاس چلا آیا، اور جب بلال سے میں نے پوچھا تو پہلے تو اس نے نہ کی، لیکن اس کا کمزور لہجہ حقیقت بیان کر رہا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ ہاں وہ بچہ احمد ہی ہے۔ آج سے 10 سال پہلے جب ایک دن میں یوں ہی شام کے وقت کہیں جا رہا تھا تو اچانک سڑک پار کرتے ہوئے وہ میری گاڑی سے ٹکرا گیا، تو میں نے گاڑی سے اتر کر دیکھا تو اس کے ماتھے پر ہلکی سی چوٹ آئی تھی، لیکن وہ بچہ خوف کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا۔ میں اسے لے کر ہسپتال کی طرف بھاگا کیونکہ مجھے ڈر تھا کہ کہیں سے کوئی گہری چوٹ نہ آئی ہو اور بچے کو کچھ ہو نہ جائے۔ ہسپتال میں اس کا علاج کروا دیا، اور جب اسے ہوش آیا وہ سب کچھ بھول چکا تھا، اسے کچھ یاد نہیں تھا۔ میں نے بہت کوشش کی کہ اس کے گھر والوں کا پتہ چل جائے، اخبار میں اشتہار بھی دیا، لیکن جب اس کے گھر والوں کی طرف سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا تو میں اپنے احمد کو اپنے بیٹے کے طور پر قبول کر لیا، کیونکہ اللہ نے مجھے اولاد نہیں دی تھی اور میں نے یہی سمجھا کہ یہ اللہ کی طرف سے میرے لیے کوئی تحفہ ہے۔ میں نے اس کا نام عزیر رکھا تھا۔ اس کے بعد عزیر میرے گھر میں میرے بیٹے کی طرح ہی پلنے لگا تھا، اور مجھے اس سے ایک باپ جیسی شفقت ہی محسوس ہوتی تھی۔ آج 10 برس کے بعد مجھے یہ تو بھول ہی گیا تھا کہ میرا بیٹا نہیں ہے، بلکہ میں نے اسے پالا تھا۔ اگر آج آپ مجھے یاد نہ کرواتے تو شاید میں کبھی اس بات کو زبان پر لے کر ہی نہ آتا۔ بلال نے اتنے بڑے آزردہ لہجے میں کہا تھا تو راشدہ اس کی بے اختیار مشکور ہوتے ہوئے کہنے لگی، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے میرے بچے کا خیال رکھا اور اسے ایک اچھی زندگی دی جو شاید میں اب کبھی نہیں دے سکتی تھی۔ کیا میں ایک بار اپنے بیٹے کو مل لوں، ایک بار اسے دیکھ کر چھو کر دیکھ لوں؟ راشدہ کے لہجے میں ایک ماں کی فریاد تھی، اور بلال اس فریاد سے نظریں نہیں چرا پایا تھا، اس لیے اس نے اجازت دے دی۔ راشدہ نے احمد کو سینے سے لگا کر جیسے اپنے برسوں کے آنسو بہا دیے تھے، اور احمد اس طرح ساری صورتحال پر پریشان تھا کیونکہ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ ایک ملازمہ اسے گلے سے لگا کر کیوں رو رہی ہے؟ بلال نے جب اسے ساری حقیقت بتائی تو وہ خود بھی جیسے سکتے میں آ گیا تھا۔ اس کے بعد راشدہ کبھی کبھار احمد سے ملنے بلال کے گھر چلی جاتی، اور احمد بھی راشدہ سے ملنے کے لیے اکثر میرے گھر آتا۔ بلال نے اس پر کوئی پابندی نہیں لگائی تھی، اور احمد نے بھی راشدہ کو ایک ماں کے روپ میں قبول کر لیا تھا، لیکن راشدہ نے احمد کو بلال سے واپس نہیں لیا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ جیسی زندگی احمد اب جی رہا ہے وہ اسے کبھی نہیں دے سکتی۔ اسی لیے احمد کے لیے یہی بہتر تھا کہ وہ بلال کے پاس رہ کر ہی پلے بڑھے۔